आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश की वजीर-ए-आजम शेख हसीना के दरमियान नई दिल्ली में बाहमी बातचीत हो रही है। मरकज ने कौमी इमदाद बाहमी पॉलिसी बनाने के लिए कौमी सतह की एक कमेटी का ऐलान किया है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि भारत ने मंगोलिया के साथ स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को मजीद मजबूत करने का पुख्ता इरादा कर रखा है। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट दिल्ली एक्साइज पॉलिसी मामले में छापे जारी रखे हुए है। खेलों में सुब्रोतो कप बैनुल-अक़वामी फुटबॉल टूर्नामेंट आज शाम नई दिल्ली में शुरू हो रहा है और एशिया कप टी20 क्रिकेट में आज दुबई बैनुल-अक़वामी क्रिकेट स्टेडियम में भारत का मुकाबला श्रीलंका से होगा। भारत को यह मैच जीतना जरूरी है। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश की वजीर-ए-आजम शेख हसीना ने भारत बांग्लादेश साझेदारी के तमाम पहलुओं का जायजा लेने के लिए और उन्हें मजीद मुस्तहकम करने की गरज से आज नई दिल्ली में दो तरफा बातचीत की। दोनों रहनुमाओं की क़यादत में भारत और बांग्लादेश के दरमियान वफ्द की सतह की बातचीत हुई। कनेक्टिविटी, तवानाई, आबी वसाइल, तिजारत और सरमायाकारी, सरहदी बंदोबस्त और सलामती, तरक्याती साझेदारी और इलाकाई और कसीर जहती उमूर बातचीत के एजेंडे में शामिल थे। बातचीत के बाद 7 समझौतों पर दस्तखत किए गए। मोहतरमा हसीना भारत के 4 दिन के दौरे पर कल दिल्ली पहुंची हैं। उनका आज सुबह राष्ट्रपति भवन में बाज़ाब्ता खैर मकदम किया गया। इस मौके पर मीडिया से बातचीत करते हुए बांग्लादेश की वजीर-ए-आजम ने कहा कि भारत हमारा एक दोस्त है और उन्होंने बांग्लादेश की जंग आज़ादी के दरमियान भारत की तरफ से किए गए ताउन का जिक्र किया। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि आज की बातचीत सूदमंद साबित होगी। उन्होंने मजीद कहा कि असल मकसद इक़्तिसादी एतबार से तरक्की हासिल करना और लोगों की बुनियादी ज़रूरतों को पूरा करना है। मोहतरमा हसीना ने राजघाट पर महात्मा गांधी को ख़राज अक़ीदत पेश किया। बांग्लादेश के वजीर-ए-आजम आज शाम सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू और नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ से मुलाकात करेंगी। वजीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कल मोहतरमा हसीना से मुलाकात की थी। भारत और बांग्लादेश के दरमियान 4000 किलोमीटर से ज्यादा बैनुल-अक़वामी सरहद मुश्तरक है। भारत की 5 रियासतों आसाम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और मगरबी बंगाल की सरहदें बांग्लादेश से मिलती हैं। मरकज ने कौमी ताउन पॉलिसी वज़ा करने की गरज से कौमी सतह की एक कमेटी की तश्कील का ऐलान किया है। साबिक़ मरकजी वजीर सुरेश प्रभु की सरबराही वाली इस कमेटी में मुल्क के सभी इलाकों से ताल्लुक रखने वाले 47 अरकान शामिल हैं। इसमें इमदाद बाहमी के शोबे के माहिरीन, कौमी, रियासती और जिला इमदाद बाहमी की सोसाइटियों के नुमाइंदे, कोऑपरेशन के सेक्रेटरी और रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों के इमदाद बाहमी की सोसाइटियों के रजिस्ट्रार शामिल हैं। नई पॉलिसी वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत के तहत सहकार से समृद्धि के विजन की तकमील की गरज से तैयार की जा रही है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने आज उलान बातार में मंगोलिया के अपने हम मनसब सैखानबयार खुर्शेद के साथ मीटिंग की। उन्होंने भारत मंगोलिया दिफाई इश्तराक को मजीद मुस्तहकम करने के बारे में तबादला ख्याल किया। वजीर मौसूफ ने मंगोलिया के सदर यू खुरेलसुख से भी मुलाकात की। एक सिलसिलेवार ट्वीट में जनाब सिंह ने कहा कि भारत मंगोलिया के साथ कसीर जहती स्ट्रेटेजिक साझेदारी को मजीद मुस्तहकम करने का अहद किए हुए है। दौरे के दौरान उन्होंने मंगोलिया की पार्लियामेंट के स्पीकर से भी मुलाकात की। जनाब सिंह ने भारत और मंगोलिया की मुश्तरक बौद्ध विरासत को फरोग और वसअत देने के सिलसिले में मुसलसल हिमायत के लिए स्पीकर को मुबारकबाद दी। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री स्कूलों के तहत एक नई पहल राइजिंग इंडिया पीएम श्री योजना का ऐलान किया है। मज़कूरा स्कीम के तहत मुल्क भर के 14,500 से ज्यादा स्कूलों को फरोग दिया जाएगा और जदीद बनाया जाएगा। सिलसिलेवार ट्वीट्स में वजीर-ए-आजम ने कहा कि पीएम श्री स्कूल ऐसे मॉडल बनेंगे जो कौमी तालीमी पॉलिसी के मुकम्मल जज्बे का अहाता करेंगे। उन्होंने कहा कि पीएम श्री स्कूलों में तालीम फराहम करने के जदीद, यकसर तब्दीली वाले और जामे तरीक़ाकार को अपनाया जाएगा। जनाब मोदी ने कहा कि उन्हें यकीन है कि इन स्कूलों से कौमी तालीमी पॉलिसी के जज्बे के साथ मुल्क भर के लाखों तलबा को मजीद फायदा हासिल होगा। वजीर दिफा राजनाथ सिंह और वजीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर कल से शुरू होने वाली दूसरी भारत जापान 2+2 वजारती मीटिंग के लिए जापान का सरकारी दौरा करेंगे।
4 روزہ دورے کے دوران وزراء اپنے ہم منصبوں کے ساتھ دفاعی وزارتی میٹنگ اور وزیر خارجہ اسٹریٹجک سطح کی بات چیت کریں گے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے آج کہا ہے کہ بھارت آسٹریلیا تعلقات کافی وسعت اختیار کر گئے ہیں۔ بھارت آسٹریلیا لیڈرشپ مذاکرات 2022 سے ورچوئل طریقے سے خطاب کرتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ مضبوط قیادت اور مزید کھلے تبادلوں کی وجہ سے قریبی اشتراک اور تعاون کے باہمی فائدے حاصل ہوئے ہیں۔ انہوں نے یہ بات بھی کہی کہ سیاسی اعتماد میں اضافے اور مضبوط دفاعی تعاون سے مالابار مشق 2020 میں آسٹریلیا کی شرکت میں بھی مدد ملی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان بڑھتے ہوئے تال میل کی ایک اہم وجہ بھارت بحر الکاہل خطے کے استحکام، خوشحالی اور سلامتی کے بارے میں تشویش ہے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ دلی ایکسائز پالیسی معاملے کے سلسلے میں چھاپے جاری رکھے ہوئے ہے۔ ذرائع نے کہا ہے کہ یہ چھاپے دلی NCR کے ساتھ ساتھ لکھنؤ، چنڈی گڑھ، ممبئی، حیدرآباد اور دیگر شہروں میں مارے جا رہے ہیں۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کا کیس اس سلسلے میں CBI کی فرد جرم پر مبنی ہے۔ شراب سے متعلق نئی پالیسی میں ضابطوں اور طریقہ کار سے متعلق مبینہ خلاف ورزیوں کے سلسلے میں فرد جرم داخل کی گئی ہے۔ BJP اس پالیسی کے نفاذ میں مبینہ بے ضابطگیوں کے لیے عام آدمی پارٹی کو تنقید کا نشانہ بناتی رہی ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کرم پوجا کے موقع پر عوام کو مبارکباد دی ہے۔ اپنے پیغام میں صدر جمہوریہ نے کہا کہ کرم پوجا سے بھائی اور بہن کے پاک رشتے کی عکاسی ہوتی ہے اور یہ انسانوں کو ماحولیات کے تحفظ اور توازن برقرار رکھنے کے لیے بھی ترغیب دیتا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ یہ فوک فیسٹیول ہر کسی کی زندگی میں خوشیاں، مسرت اور ہم آہنگی لے کر آئے گا۔ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 213 کروڑ 72 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں تقریباً 20 لاکھ ٹیکے لگائے گئے۔ اسی عرصے کے دوران 4,417 کووڈ کے نئے معاملے سامنے آئے ہیں۔ بھارت کے ریزرو بینک کے گورنر شکتی کانت داس نے کہا ہے کہ بھارت کو اس سال دنیا میں سب سے تیزی سے ترقی کرنے والی بڑی معیشت کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب دوسری بڑی معیشتوں کو مندی کا سامنا ہے یا ان کی ترقی کی رفتار سست ہو گئی ہے، غیر ملکی سرمایہ کاری ملک کی معیشت کی ترقی کے لیے سازگار ماحول پیدا کر رہی ہے۔ جناب شکتی کانت داس کل ممبئی میں فکسڈ انکم منی مارکیٹ اور ڈیریویٹوز ایسوسی ایشن آف انڈیا کی سالانہ تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ بھارت کے چیف جسٹس ادے امیش للت نے آج نئی دلی کے جیسلمیر ہاؤس میں شہریوں کی خدمات سے متعلق مرکز کا افتتاح کیا۔ یہ مرکز سماج کے کمزور طبقوں کو مفت قانونی خدمات فراہم کرے گا۔ سبروتو کپ بین الاقوامی فٹ بال ٹورنامنٹ آج شام سے شروع ہو رہا ہے۔ اس ٹورنامنٹ کا 61واں ایڈیشن آئندہ ماہ کی 13 تاریخ تک دلی کے 4 مقامات پر منعقد ہوگا۔ اس کا پہلا مقابلہ آج شام 4 بجے NCC اور چنڈی گڑھ کے درمیان ہوگا۔ سبروتو کپ، جو کہ اسکول فٹ بال کا سالانہ ٹورنامنٹ ہے، اس کا افتتاح 1960 میں بھارتی فضائیہ کے پہلے ایئر مارشل سبروتو مکھرجی نے کیا تھا اور یہ کووڈ سے متعلق پابندیوں کے بعد دوبارہ شروع ہو رہا ہے۔ ایشیا کپ T20 کرکٹ میں بھارت سپر 4 مقابلے میں جیت حاصل کرنے کے لیے آج دبئی کے انٹرنیشنل کرکٹ اسٹیڈیم میں سری لنکا کے ساتھ کھیلے گا۔ بھارتی وقت کے مطابق میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ آکاش وانی اس میچ کا رواں تبصرہ ہندی اور انگریزی میں نشر کرے گا۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ کے درمیان آج نئی دلی میں باہمی بات چیت ہوئی۔ مرکز نے قومی امداد باہمی پالیسی بنانے کے لیے قومی سطح کی ایک کمیٹی کا اعلان کیا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کہا ہے کہ بھارت نے منگولیا کے ساتھ اسٹریٹجک شراکت داری کو مزید مضبوط کرنے کا پختہ ارادہ کر رکھا ہے۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ دلی ایکسائز پالیسی معاملے میں چھاپے جاری رکھے ہوئے ہے اور سبروتو کپ بین الاقوامی فٹ بال ٹورنامنٹ آج شام نئی دلی میں شروع ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔